learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-हिजर आयत 71। क़ाला हाउलाई बनाती, उसने कहा ये मेरी बेटियां हैं, इन कुंतुम फ़ाइलीन, अगर तुम करने ही वाले हो। लूत अलैहिस्सलाम ने उन्हें समझाया कि अल्लाह ताला ने इस काम के लिए औरतें बनाई हैं, उनसे निकाह करके अपना मकसद हासिल कर लो। पैगम्बर कौम के लिए बाप की तरह होता है, जैसा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया, अन नबिय्यु औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम। नबी ईमान वालों पर उनकी अपनी जानों से भी ज़्यादा हक रखने वाला है और उसकी बीवियां उनकी माएँ हैं। सूरह अहज़ाब आयत 6। इन कुंतुम फ़ाइलीन, यानी अगर तुम अपनी ख्वाहिश पूरी करना चाहते हो तो कौम की औरतें हैं जो तुम्हारी बीवियां हैं। लअम्रुका, आपकी उम्र की कसम, इन्नहुम लफ़ी सकरतिहिम, बिलाशुबा वो अपने नशे में यअमहून, बहक रहे थे। अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी की कसम, बिलाशुबा लोग अपने नशे और बेहोशी में चूर थे और ये नशा फहश काम का था। फ़अख़ज़तहुम सैहतु, सो उन्हें एक चिंगाड़ ने पकड़ लिया, मुशरिकीन, सूरज तलू होते वक़्त, यानी सुबह सवेरे हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की हैबतनाक चीख ने उनके दिल फाड़ दिए। फ़जअलना, तो कर दिया हमने, आलियाहा, ऊपर वाला उसका, साफिलाहा, निचला उसका, व अमतरना अलैहिम, और बरसाए हमने उन पर, हिजारतम मिन सिज्जील, पत्थर पकी हुई मिट्टी के, यानी उनकी बस्तियां आसमान तक उठाकर पटक कर पलट दी गईं और उनके ऊपर से यानी आसमान से पत्थर बरसाए गए। वो पत्थर जो आग में पकी हुई मिट्टी के थे, ये पत्थर उन लोगों का पीछा करते थे जो बस्ती से निकलने की कोशिश करते थे। ये कुल 4 बस्तियां थी जिनमें 4 लाख लड़ने वाले मर्द मौजूद थे और ये सब बदकार और मुजरिम थे। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने इस पूरे खित्ते ज़मीन को अपने परों पर उठाया, फिर फ़ज़ा में बुलंदी पर ले जाकर उन्हें ज़मीन पर दे मारा और उसके साथ ही एक ज़बरदस्त धमाके की आवाज़ पैदा हुई। उस पर अल्लाह ताला का गज़ब हुआ, तो फिर उसी खित्ता ज़मीन पर ऊपर से पत्थरों की बारिश की गई। चुनाचे ये खित्ता ज़मीन सतह समंदर से 400 मीटर नीचे चला गया और ऊपर पानी आ गया। यही पानी बहरे मुर्दार या डेड सी है। इन्ना फ़ी ज़ालिका लआयातिन, यकीनन इसमें निशानियां हैं, लिलमुतवस्सिमीन, गौर व फिक्र करने वालों के लिए, यानी अहले बसीरत के लिए इन खंडरात में बड़ा सबक है और सोचने समझने वालों के लिए नसीहत है। वो समझते हैं कि इससे क्या मुराद है। उन्हें मालूम है कि जो कोई अल्लाह ताला की नाफरमानी की जुर्रत करता है, ख़ास तौर पर इस इंतहाई फहश काम का इर्तिकाब, तो अल्लाह ताला उसे इसी तरह बदतरीन सज़ा देगा। व इन्नहा, और बेशक वो, लबी सबीलिन, अलबत्ता ऐसे रास्ते पर है, मुकीम, जो कायम है। यानी सदूम एक आबाद गुजरगाह पर वाक़या है। इस इलाके में जाने वाले इस जगह को पहचानते हैं। सदूम और अमूरा के बर्बाद शुदा शहर बहरे लूत या डेड सी के किनारे ऐन उसी रास्ते पर वाक़या थे जिस पर हिजाज और शाम के दरमियान काफ़िले बराबर आते जाते रहते थे और जिससे कुरान पाक के मुखातबीन अव्वल अहले अरब खूब वाकिफ़ थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ग़ज़वा तबूक के लिए जाते हुए मुकाम हिजर में उतरे तो आपने सहाबा को हुक्म दिया कि यहाँ के कुएं का पानी ना पीना और ना ज़ख़ीरा करना। सहाबा ने अर्ज़ की कि हमने तो उस पानी से आटा गूंद लिया और उसे भर कर भी रख लिया है। तो आपने उन्हें आटा फेंक देने और पानी बहा देने का हुक्म दिया। सही बुखारी 3345। इन्ना फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिलमुमिनीन, बेशक इसमें ईमान वालों के लिए यकीनन निशानी है, यानी कौम लूत की तबाही और ईमान वालों की सलामती में निशानी है कि अल्लाह ताला काफिरों को बर्बाद कर देता है और मोमिनों को बचा लेता है। और ये कि जब अल्लाह ताला का अजाब आता है तो टल नहीं सकता, उसमें ताख़ीर भी मुमकिन नहीं होती। व इनकाना, और बेशक थे, असहाबुल ऐकती लज़ालिमीन, एका वाले यकीनन जालिम। असहाब एका से मुराद कौम शुएब है, यानी ये कौम शिरक में मुब्तला थी, डकैती उनका पेशा था और नापतोल में कमी बेशी करना उनकी आदत थी। अल्लाह ताला ने एक खौफनाक चीख, जलजले और साए वाले दिन का अजाब भेजकर उनसे इंतकाम लिया। ये कौम लूत के बाद की है और जगह के एतबार से ये दोनों कौमें एक हैं, यानी दोनों मशहूर राह पर आबाद थीं। फ़न्तक़म्ना मिनहुम, तो हमने उनसे इंतकाम लिया। व इन्नहुमा, और बेशक वो दोनों, लबी इमाम मुबीन, यकीनन खुले रास्ते पर हैं। अल्लाह ताला ने उनके कुफ़र और नाफरमानियों पर उन्हें अजाब दिया और ये दोनों बस्तियां वाज़े रास्ते पर वाक़या हैं जहाँ हर वक़्त मुसाफिरों के काफ़िले गुज़रते रहते हैं। उनके वो आसार नुमायाँ हैं जिनका आँखों से मुशाहिदा किया जा सकता है और अक्लमंद लोग इससे इबरत हासिल कर सकते हैं। वलक़द कज़्ज़बा, और बिलाशुबा यकीनन झुटलाया, अस्हाबुल हिज्रिल
المرسلین، ہجر والوں نے رسولوں کو، یعنی سمود نے جو کہ مدینہ اور شام کے درمیان رہتے تھے، انہوں نے صالح علیہ السلام کو جھٹلایا جو ان کی طرف نبی بنا کر بھیجے گئے تھے۔ جس نے ایک رسول کو جھٹلایا اس نے گویا سب کو ہی جھٹلا دیا، کیونکہ سب رسولوں کی دعوت ایک ہی تھی، انہوں نے رسول کی ذات کو نہیں، اس حق کو جھٹلایا تھا جو سارے رسول لے کر آئے تھے۔ وَآتَيْنَاهُمْ آیاتنا، اور ہم نے ان کو اپنی نشانیاں دیں، فَكَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ، مگر وہ سب ان سے منہ موڑنے والے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایسی نشانیاں عطا کی تھیں جن سے صالح علیہ السلام کی تصدیق ہوتی تھی، مثلا صالح علیہ السلام کی دعا سے اونٹنی کا چٹان سے نکلنا، پھر اونٹنی کا ان کے درمیان چلنا پھرنا، پھر اس کے لیے پانی کے دن کا مقرر ہونا، مگر وہ ان نشانیوں پر اعتبار کرنے والے نہیں تھے۔ انہوں نے سرکشی کی اور اس اونٹنی کو مار ڈالا، تو حضرت صالح علیہ السلام نے ان سے کہا تمتعوا فی دارکم ثلاثۃ ایام ذالک وعد غیر مکذوب، 3 دن تک تم اپنے گھروں میں فائدہ اٹھا لو، یہ ایسا وعدہ ہے جو جھوٹا نہیں ہوگا۔ سورہ ہود 65۔ وَكَانُوا يَنْحِتُونَ، اور وہ تراشتے تھے، من الجبال، پہاڑوں سے، بیوتن آمنین، گھروں کو امن سے رہنے والے۔ اصحاب حجر جو تھے وہ پہاڑ تراش کر گھر بناتے تھے، اور وہ سمجھتے تھے کہ ہم نے شاندار گھر بنا کر اپنی حفاظت کے سارے انتظامات مکمل کر لیے ہیں۔ بس اگر انہوں نے اللہ تعالیٰ کی نعمت کا شکر ادا کیا ہوتا اور اپنے نبی صالح علیہ السلام کی تصدیق کی ہوتی تو اللہ تعالیٰ ان کو بے پناہ رزق عطا کرتا اور مختلف قسم کے دنیاوی اور اخروی ثواب کے ذریعے ان کی عزت افزائی کرتا، مگر انہوں نے اونٹنی کی کونچیں کاٹ ڈالیں اور اپنے رب کے حکم کی نافرمانی کرتے ہوئے کہنے لگے یا صالح ائتنا بما تعیدنا ان کنت من المرسلین، اے صالح اگر تم واقعی رسولوں میں سے ہو تو ہم پر لے آؤ جس کی تم ہمیں دھمکی دیتے ہو۔ سورہ الاعراف 77۔ فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ، تو انہیں ایک چنگھاڑ نے پکڑ لیا، مصبحین، صبح ہوتے ہی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آسمان سے چیخ ماری تو ان کے دل ان کے سینوں میں ہی ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ صالح علیہ السلام نے 3 دن کی مہلت کا اعلان کیا تھا، اور یہ چوتھے دن کی صبح تھی جب وہ اپنے گھروں میں اوندے گرے ہوئے تھے، اور ہمیشہ کی ذلت، رسوائی اور لعنت ان پر مسلط ہو گئی۔ فما اغنا عنہم، پھر وہ ان کے کسی کام نہ آیا، ما کانوا یکسبون، جو وہ کماتے تھے۔ اصحاب الحجر نے مضبوط عمارتیں تعمیر کی تھی مگر وہ ان کے کام نہ آئیں۔ پہاڑوں اور چٹانوں کے گھروں سے بڑھ کر محفوظ پناہ گاہ نہیں ہو سکتی۔ انسان پر محفوظ پناہ گاہوں کی تباہی اس طرح اثر انداز ہوتی ہے کہ انسان یہ سمجھ لیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں کچھ بھی کام آنے والا نہیں ہے۔ دنیا کی زندگی میں انسان کھانے پینے، رہنے سہنے اور دنیا برتنے کو سب کچھ سمجھتا ہے، پھر جب اللہ تعالیٰ کا عذاب آتا ہے تو مال و دولت کی کثرت اور مددگاروں کی قوت کسی کام نہیں آتی۔ وما خلقنا السماوات والارض، اور نہیں پیدا کیا ہم نے آسمانوں اور زمین کو، وما بینہما، اور جو بھی ان دونوں کے درمیان ہے، الا بالحق، مگر حق کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان کو بے مقصد نہیں بنایا۔ حق سے مراد وہ فوائد ہیں جو اس کی پیدائش سے مقصود ہیں۔ مراد ہے کہ کائنات کی گہرائیوں میں سچائی ہے، اس کائنات کو حق کے ساتھ حد درجہ حکمت کے ساتھ بنایا گیا ہے، اور ہر چیز کو جیسا ہونا چاہیے ویسی ہی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب رات کو اٹھتے تو دعا کرتے اور یہ آیت بھی تلاوت کرتے، ربنا ما خلقت ھذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار، اے ہمارے رب تو نے یہ سب کچھ بے مقصد نہیں بنایا، آپ پاک ہے سو ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لیں۔ سورہ آل عمران 191۔ ان الساعۃ، اور یقیناً قیامت، لآتیۃ، ضرور آنے والی ہے، فاصفحی، پس درگزر کیجئے، الصفح الجمیل، درگزر کرنا خوبصورتی سے، یعنی قیامت کے آنے میں کوئی شک نہیں، کیونکہ زمین اور آسمان کو پہلی بار پیدا کرنا اس کے دہرانے سے زیادہ مشکل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَنَّ السَّاعَةَ آتِيَةٌ لَا رَيْبَ فِيهَا وَأَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَنْ فِي الْقُبُورِ، اور یقیناً قیامت آنے والی ہے، اس میں کوئی شک نہیں، اور بے شک اللہ تعالیٰ انہیں اٹھائے گا جو قبروں میں ہیں۔ سورہ الحج آیت 7۔ فَاصْفَحِ الصَّفْحَ الْجَمِيلَ، سو آپ اچھے انداز میں درگزر کریں۔ اچھے انداز میں درگزر کرنے کی تلقین اس لیے کی گئی ہے کہ سچائی سچ ہو کر رہنے والی ہے، لہٰذا آپ عداوت رکھنے کی بجائے درگزر کریں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے الصفح الجمیل کے بارے میں بتایا کہ بغیر عتاب کے راضی ہو جانا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔